अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, अगर किसी शख्स के सर के या दाढ़ी के चंद बाल या कई बाल सफ़ेद हो रहे हों तो बसा औक़ात ऐसा होता है कि लोगों को फ़िक्र लायक हो जाती है कि बाल सफ़ेद हो रहे हैं, पक रहे हैं, और उसके लिए बाज़ हज़रात दो तदबीरें इख्तियार करते हैं। कभी उसे चुनवा लेते हैं, यानी उन बालों को उखड़वा लेते हैं, उन बालों को नोच कर निकाल देते हैं, या इसी तरीके से उन बालों को कलर करके, डाई करके काले कलर में करवा लेते हैं। हालांकि इस्लाम ये कह रहा है कि मोमिन के लिए बाल का सफ़ेद होना जीनत है। एक हदीस में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। वो इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई शख्स इस्लाम लाता है और वो इस्लाम पर कायम रहता है, यहाँ तक कि उसके बाल पक जाते हैं, उसके बाल सफ़ेद हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन उस शख्स को उन बालों के अज्र क्या इनाम देगा कि वो बाल वो रोशनी का काम करेंगे। उस मोमिन के लिए क़यामत के दिन वो बाल रोशनी का काम करेंगे। यानी जब हर तरफ जुल्मत होगी, अंधेरा होगा, कहीं गुनाहों का अंधेरा, कहीं किसी के ऊपर ज़्यादती का अंधेरा, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा होगा, तो ऐसे आलम में ये मोमिन के चंद बाल ये उसके लिए नूर का काम करेंगे, रोशनी का काम करेंगे, और वहाँ नूर ही की ज़रूरत होगी। लिहाजा इसी वजह से ये कहा जाता है, इस्लाम की निगाह में, इस्लाम के नज़रिए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि अगर किसी शख्स को ज़रूरत ना हो, बिल्कुल सख्त ज़रूरत ना हो, तो सफ़ेद बाल को उखाड़ने से या चुनने से इज्तनाब करना चाहिए, यानी उससे बचना चाहिए कि फालतू में उसे ना नोचें और रहने दें ऐसे ही। हाँ, अगर उन बालों को रंगना चाहते हैं, यानी उसे उसके ऊपर कलर करना चाहते हैं, तो इस्लाम ने दो कंडीशन के साथ रंगने की इजाज़त दी है। एक तो ये कि जब भी बालों में कलर करना हो, वो दाढ़ी के बाल हों या सर के बाल हों, अगर सफ़ेद हो रहे हैं और उन्हें कलर करना है, उन्हें रंगना है, तो इस्लाम कहता है कि काले रंग को छोड़कर, यानी ब्लैक कलर को छोड़कर किसी भी रंग को इंसान इख्तियार कर सकता है। पहली कंडीशन तो ये। और दूसरी कंडीशन ये, दूसरी शर्त ये कि वो कलर, यानी जो भी कलर या मेहंदी हो या खिजाब, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ हो जो बाल पर लगाई जा रही है, एज ए डाई या एज ए मेहंदी, कुछ भी लगाई जा रही है, तो उसमें इस बात का ख़ास ख्याल हो कि वो सिर्फ अपना कलर उस पर छोड़ दे, अपना रंग उस पर छोड़ दे, ना कि वो अपना जिस्म उस पर छोड़ दे। इसको एग्जाम्पल के तौर पे यूँ समझें कि मर्दों के लिए या औरतों के लिए बालों में जो खिजाब या मेहंदी लगाई जाती है, वो वही जायज़ है जो लेयर ना बनाए, बालों पर लेयर ना बनाए, सिर्फ मेहंदी की तरह कलर छोड़े। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने दो चीज़ें हैं। एक तो नील पॉलिश, आपने देखा होगा, तो नील पॉलिश होती है, वो कलर नहीं बल्कि अपना जिस्म ही इस पर छोड़ देती है, वो एक लेयर बना लेती है, कोटिंग हो जाती है उस पर। तो ये जायज़ नहीं है, क्योंकि इसके करने के बाद जब हम वुज़ू करेंगे या गुस्ल करेंगे तो यहाँ तक पानी नहीं पहुँचेगा। ये लेयर, ये कोटिंग जो है उस पानी को रोक लेगी, तो फिर हमारा ना वुज़ू सही होगा, ना नमाज सही होगी, तो सारी इबादतों से हम रुक जाएंगे। और इसी तरीके से जो मेहंदी होती है, तो मेहंदी अपना सिर्फ कलर छोड़ती है और अपना जिस्म, यानी अपनी लेयर वो लेके उतर जाती है। तो सिर्फ अगर कलर छोड़ने वाला कोई, अपना रंग छोड़ने वाला अगर कोई कलर हो या खिजाब हो, लिक्विड हो, कोई ऐसी चीज़ हो जिससे बालों को कलर किया जाता हो, तो ऐसा कलर करना जायज़ है। ये दो कंडीशन हो गई। इसी तरीके से एक तीसरी कंडीशन भी है, वो ये
کہ بالوں کو ایسے کلر سے نہیں رنگنا چاہیے یا ایسی حیت پہ نہیں رنگنا چاہیے جو کسی دوسری قوم کی مشابہت اختیار کرے، ان 3 کنڈیشن کے ساتھ. کیونکہ دوسری کسی قوم مثال کے طور پہ ایسا بال رنگا جا رہا ہے، اس خاص کلر کے ساتھ رنگا جا رہا جو صرف اور صرف یہود رنگتے ہیں یا نصارہ رنگتے ہیں، کرسچنس ہیں، جوس ہیں. اس طریقے سے اگر کوئی قوم اس کو رنگتی ہے جو نان مسلم ہے، اسلام کو فالو نہیں کرتی، اگر اس قوم کی وہ علامت ہو، نشانی ہو، تو ہمیں اس کلر سے بچنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو من، جس شخص نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی، اس جیسا بننے کی کوشش کی، اس جیسا بنا، تو اللہ تعالیٰ حشر کے دن انہی کے ساتھ اس کا حساب کتاب کریں گے اور اس کو اٹھائیں گے. اس کا مطلب آپ تھوڑا سمجھتے جائیں کہ اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے ساتھ بڑا نرمی کا معاملہ فرمائیں گے. اور اس دن جب امت محمدیہ کا ٹائم آئے گا اور ان کا حساب کتاب ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا غصہ بہت ٹھنڈا ہوگا، بالمقابل اس کے کہ جب کوئی دوسری قوم آئے گی تو اللہ تعالیٰ ان پر غضبناک ہوں گے، غصے کا عالم ہوگا. امت محمدیہ جو کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اس وجہ سے ان کا معاملہ بہت نرمی کے ساتھ ہوگا. تو ایسا نہ ہو کہ ہم کسی دوسری قوم کی مشابہت اختیار کر لیں تاکہ اللہ حشر ان کے ساتھ کرے، تو پھر اگر اللہ کا غضب اس وقت ہوگا تو پھر ہم حساب کتاب نہیں دے سکتے اور بہت مشکل ہو جائے گا اس وقت. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. جی، اور دوسری بات یہ کہ جو لوگ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو تھوڑا غور سے سنیں کہ جو لوگ بھی جن کے بال سفید ہو گئے ہوں اور وہ اس پر ڈائی کروائیں، چاہے وہ مرد ہوں یا عورت ہو، خواتین ہو، کوئی بھی ہو، اگر اس پر ڈائی کروانے میں، اس پر کلر کروانے میں کالے کلر کا استعمال کر رہے ہیں، تو رسول اللہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب لوگ کالے کلر سے، کالے رنگ سے، سخت سیاہ رنگ جو ہوتا ہے اس رنگ سے اپنے بالوں کو رنگیں گے. تو یاد رکھو کہ ایسے لوگ جنت کی خوشبو سے بھی محروم ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بہت ہی سخت وعید نازل فرمائی ہے ایسے شخص پر جو کالا خضاب استعمال کرتا ہو. لہٰذا آپ کے پاس آپشن ہیں، آپ چاہیں تو ڈارک براؤن یوز کر سکتے ہیں، اسی طریقے سے بھورا کلر یوز کر سکتے ہیں، یا اسی طریقے سے براؤن میں بلیک مکس کر کے یوز کر سکتے ہیں. اور ایک مہندی کلر ہوتا ہے سب سے بہترین، تو وہ ہے، وہ کلر یوز کر سکتے ہیں. صرف اجازت ہے کالے کلر استعمال کرنے کی اس شخص کو جو جہاد میں ہو، جو کہ سامنے والے کو مد مقابل جو شخص ہے اس کو یہ دکھانا ہو کہ سامنے والا بندہ جو ہے وہ ابھی جوان ہے اور وہ ہم سے مقابلہ کر سکتا ہے. تو صرف جہاد میں، یعنی صرف مجاہد کو اس چیز کی اجازت ملتی ہے کہ وہ کالا کلر کرے. اسی طریقے سے سفید بال کو چنوانے کی، یعنی اس کو اکھاڑنے کی صرف اس شخص کو اجازت ہے، وہ بھی جب ہے جب چند بال ہو. اس وقت ہے جب ایک بندہ وقت سے پہلے ہی، یعنی ابھی اس کا بڑھاپا نہیں آیا، اس سے پہلے ہی اس کے بال پکنے لگے، تو ایسے شخص کو کے اوپر اب اس کا شادی کا مسئلہ ہو یا کوئی ایسا مسئلہ ہو، بیوی کی رضامندی اس میں ہو، بیوی کو خوش کرنے کے لیے اگر ایسا کر رہا ہے تو پھر جائز ہے. صرف اپنی زینت کے لیے، اپنے آپ کو خوبصورت لگنے کے لیے اگر کوئی شخص کر رہا ہے تو اس کی گنجائش نہیں ہے.